अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। जेएनएन लीक्स का वादा था आपके साथ, उसमें ताख़ीर होती गई और कुछ बाइस ताख़ीर भी था वैसे, लेकिन मैंने सोचा कि आज संडे था तो इसलिए थोड़ा सा टाइम निकाल के तो इसके ऊपर ज़रा बातचीत की जाए। और जो आपके कमेंट्स वगैरह, जो आपकी तजावीज़ मुख्तलिफ़ लोगों ने हमें भेजी हैं, मुख्तलिफ़ हवालों से जो उनके कंसर्न्स हैं, उनको आहिस्ता आहिस्ता कहीं ना कहीं से हम कोशिश करेंगे कि उनको बीच में इनकॉर्पोरेट किया जाए और ऑफ एंड ऑन एक सिलसिला जो है वो चलता रहे। तो आज का जो सिलसिला है उसकी तरफ बढ़ते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि इसको किसी ना किसी तरीके से हम रेगुलर बेसिस पे करते रहें, क्योंकि ये आपका हक भी है और हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपकी आरा को रिस्पेक्ट देते हुए उनको जो मतलूबा नताइज के हसूल तक जितनी भी कोशिश हम कर सकते हैं हमें करनी चाहिए। तो जिन लोगों ने भी हमें भेजी हैं अपनी ईमेल्स, अपने आरा, अपने कमेंट्स वगैरह, मैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। और यही डेमोक्रेसी है कि जिसमें आपके जो कंसर्न्स हैं वो आप हमें बताएं ताकि हम आगे लोगों तक पहुंचा सकें और उनके ऊपर हम फिर फॉलो अप भी करें और उनको हल करवाने के लिए अपना रोल प्ले कर सकें। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ जी, कुछ ईमेल्स बहुत सारी हैं, लेकिन मैं कुछ ना कुछ उसमें से सिलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि कैसा चल रहा है सिलसिला। और ये फिर मैं आपको ये देखें जी, एक फिरोज शाह गिलानी साहब हैं, इन्होंने लिखा है कि जी वेस्टेज ऑफ हेविली बोरोड फंड्स इन नॉन फीजिबल ग्वादर पोर्ट। अब ये इसमें इनका अपना एक नुक्ता नज़र है। वो कह रहे हैं कि आई डीपली अप्रिशिएट योर न्यू इनिशिएटिव फॉर पब्लिक अवेयरनेस। आई हैड अ चांस मीटिंग यू इन न्यूयॉर्क अबाउट 20 years ago when you were taking out an Urdu newspaper there. The corrupt politician Nawaz Sharif ordered construction of Gwadar port only for kickbacks and build bunglings without feasibility. In 1991, in public interest, we protested against heavy borrowings and demanded a copy of feasibility report. Till today, there is no such report, but it added to the debt trap. He made the port part of CPAC in 2014 with corrupt motives. From the viewpoint of political economy, the port will never be functional, though it is ready with 11 berths because there are seven deep sea ports in full operation nearby. Chinese have decided not to use Gwadar for any transshipment. Kindly let me explain the sorry state of affairs on your channel. फिरोज शाह गिलानी साहब ने ये फरमाया है कि ये जो ग्वादर का प्रोजेक्ट है ये बिल्कुल फीजिबल नहीं है। इसकी जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट है वो हमने मांगी थी, हमें नहीं दी गई, और वो कह रहे हैं कि ये फीजिबल नहीं है और चाइना भी जो है वो इसमें इंटरेस्टेड नहीं है कि वो इसमें ट्रांसशिपमेंट का जो सिलसिला है वो कर सके। तो ये उनकी ओपिनियन है। इसके ऊपर मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने कम से कम हमें अपनी ओपिनियन से बताया और नवाजा। मैं कोशिश करूँगा कि उनसे बात भी कर लूँ और बात करके जो भी डिस्कशन होगी, क्योंकि हमने बेसिकली तो वो काम करना है जो पाकिस्तान के हक में हो। पिछले दिनों में मैंने ग्वादर के ऊपर प्रोग्राम किया और वो मेरा जो बेसिकली ख्वाब है ग्वादर के बारे में वो उसकी अक्कासी कर रहा था। लेकिन हो क्या रहा है इसके ऊपर भी हम एक दो प्रोग्राम्स और करेंगे और मैंने कुछ लोगों से बात भी की है, क्योंकि हम वो जर्नलिज्म तो नहीं कर सकते हैं कि जो हर वक्त बस मीठा मीठा करते रहे। नहीं, जो कड़वा है वो भी हमें बताना पड़ेगा ताकि उसका रिजल्ट जो है वो निकले और मीठा निकले। तो इसलिए गिलानी साहब आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे रब्ता करूंगा मैं और आपसे बात भी होगी। बहुत शुक्रिया जी। नेक्स्ट चलते हैं जी, ये हैं जी अब्दुल माजिद साहब। ये लिख रहे हैं, इसरार भाई, आई एम सैयद अब्दुल माजिद, वन ऑफ फ्रॉम योर सब्सक्राइबर्स। थैंक यू जी, आपने सब्सक्राइब किया। ये फ्रॉम गुजरात हैं और कह रहे हैं इसरार भाई, कामयाब जवान प्रोग्राम इज जस्ट अ पॉलिटिकल अनाउंसमेंट, नथिंग विल बी रिवॉर्डेड टू यूथ फ्रॉम दिस प्रोग्राम। वो कह रहे हैं कि ये सब ढकोसला है कामयाब जवान प्रोग्राम का और हमें कुछ भी नहीं मिलेगा इसमें। ईयर और मोर देन ईयर बिफोर एंड आई एंड माई कोलीग्स अप्लाइड फॉर youth loan program. We did everything, even put efforts that someone can visit us from bank to finalize this process, and I succeeded for that time once. But due to Corona first wave, that application will not be further processed and stop that first time loan process. आगे वो लिख रहे हैं जी, then we have asked that we have to apply second time after at least 4 to 6 months. After first apply, we did this second time apply process, but firstly, application cannot be registered and
If registered, there are months gone and no Nadra verification. I complained at PM Citizen portal. After complaining in 2 weeks, I checked that my application verified by Nadra, and that happened a couple of months ago. And till date, no further response from bank. Banks are not interested in to give loans to common educated or skilled people of Pakistan. This is just a painful and disappointing. All political parties do political stunts and statements. Hopefully, you will discuss this matter. जी बिल्कुल. Thank you very much, अब्दुल माजिद साहब. आपका बहुत शुक्रिया. ये कामयाब जवान जो प्रोग्राम है, ये मेरा ख्याल है कि उस्मान डार साहब इसको हैंडल कर रहे हैं. तो उस्मान डार साहब, आप कुछ खुदा का खौफ करें, ये लोगों के जो कमेंट्स हैं इनको पढ़ें और इनके मुताबिक उसको हल करने की कोशिश करें, क्योंकि जो लोग आपकी जो सर्विसेज हैं उनसे इस्तेफादा करना चाह रहे हैं, उनको बगैर किसी तकलीफ के ये सिलसिला उन तक पहुंचना चाहिए. और यही ख्वाब इमरान खान साहब का है. आप जैसे जो लोग हैं जो खुद तो एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन जो आम लोग हैं उनके तक आपके अगर समरात नहीं पहुंच रहे हैं, तो इमरान खान साहब को फिर आपको फायर कर देना चाहिए. और अगर आप नहीं करेंगे काम तो वो फायर कर भी देंगे. तो अब्दुल माजिद साहब, बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह इस पे आप मुझे फॉलोअप दीजिएगा. अगर फिर भी कुछ नहीं होता तो फिर उस्मान डार को हम कोशिश करेंगे कि अपने प्रोग्राम में लें. अच्छा जी, अगला हम देखते हैं कि रिस्पांस किसका है. ये जी रोशन पाकिस्तान हैं, अली रजा साहब हैं जी. ये लिख रहे हैं कि आई होप यू आर इन गुड हेल्थ. अल्हम्दुलिल्लाह जी. Few weeks before Prime Minister Imran Khan condemned the performance of Pakistani diplomats and embassies are performing well. Number of people in Pakistan appreciated the direct address of Prime Minister to diplomats, whether the procedure was right or wrong, but the Prime Minister really pointed of genuine problems facing by Pakistanis as well as Pakistanis living outside Pakistan due to poor performance of diplomats across the world. बिल्कुल ये मैंने इस पे किया था और इसको मैंने फॉलो भी किया. अभी हम मजीद इसको फॉलो अप करेंगे और इसमें जो लोग आप जैसे दोस्त बाहर बैठे हुए हैं वो इसके ऊपर अपना रोल प्ले करें और हमें बताते रहें कि वहाँ पे किस किस जगह पे किस किस मुल्क में एम्बेसीज या कॉन्सुलेट्स जो हैं वो आपको तंग कर रहे हैं, क्योंकि इनका किबला दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है. मेरी शुरू से एक इनके बारे में ओपिनियन है और वो आज तक गलत साबित नहीं हुई, क्योंकि ये मेरा ये ख्याल है कि ये लोग बाहर जाके 90% वेस्टेज करते हैं और 10% काम करते हैं और इनकी जो आउटपुट है उसके ऊपर कोई वेरिफिकेशन नहीं होती, उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती. और ये बाहर बैठे हुए होते हैं, अयाशी कर रहे होते हैं, बच्चों की अयाशियाँ इनके चल रहे होती हैं, सब कुछ सिलसिले चल रहे होते हैं, सिवाय पाकिस्तान के अलावा ये सब कुछ कर रहे होते हैं. I quote an example regarding the poor and slow response of Pakistani embassy in Tehran, Iran. If some documents are sent to them through some other embassy or verification, Pakistan, then embassy does not give any response, neither they attend the telephone call nor they reply to the email. Israr sir, please take up this issue at the appropriate level by mentioning my name. Your name is Ali Raza, Pakistan से हैं और अली रजा साहब आपका नाम हमने लेके बता दिया और ये फॉरेन ऑफिस में शाह महमूद कुरैशी साहब और जो हमारे सेक्रेटरी खारजा हैं सुहेल साहब, ये उनसे हमारी दरख्वास्त है कि वो इस तरह की जो चीज़ें उनको टेकअप करें और लोगों के जो मसाइल उनको हल करने की कोशिश करें. और ईरान की जो एम्बेसी है उसमें उनको ज़रा थोड़ा सा फ़ोन करके पूछें कि वहाँ पे वो क्या कर रहे हैं, क्यों इस तरह के लोगों को तंग कर रहे हैं जो ना ईमेल का जवाब देते हैं ना फ़ोन कॉल्स का जवाब देते हैं. तो कर क्या रहे हैं वहाँ पे, याशी कर रहे हैं वो? क्या उनको हमने इसलिए भेजा है कि पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स के पैसों के ऊपर अब वहाँ पे जाके याशियाँ करते फिरें? तो इसके बारे में थोड़ा सा ज़रा अकाउंटेबल ठहराएं उनको. अच्छा जी, अगला हम देखते हैं कि रिस्पांस क्या है जी. ये अफजल खान साहब हैं, ये जनाब ये लिख रहे हैं, अफजल खान साहब क्या लिख रहे हैं जी, ये लिख रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के लिए हवाले से शिकायत सेल पंजाब के चेयरमैन जनाब वसीम रामे साहब की लापरवाही और गफलत है और जिससे ओवरसीज बददिल होते जा रहे हैं. वज़ीर-ए-आज़म पोर्टल पर शिकायत अपलोड करके महीनों इंतजार करने के बाद रब्ता किया जाए तो वो जवाब तक नहीं देते. इन ओहदेदारों से पार्टी को शदीद नुकसान पहुंच रहा है. इस तरह के गैर जिम्मेदार ओहदेदार भी इमरान खान के मिशन की कामयाबी में एक रुकावट हैं. क्या ये ओवरसीज को अपने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से दूर करने के लिए ये सोची समझी साजिश है या नाअहली है? ये मालो दौलत और जायदादें तो आनी जानी चीज़ें हैं. इमरान खान का साथ देते हुए जान भी चली जाए तो उसका साथ नहीं छोड़ेंगे. तो ये स्विट्जरलैंड से हैं जनाब अफजल खान साहब.
افضل خان صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ معاملات جو ان کو دیکھا جانا چاہیے, اور جو آپ نے شکایات لکھی ہیں میرا خیال ہے کہ ان کو بھی, جو رامے صاحب ہیں ان کو بھی تھوڑا سا خدا کا خوف کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ان کی اصل ڈیوٹی کیا ہے. ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ لوگوں کے کام کریں, جو لوگ پریشان ہیں, جو جتنے بھی لوگ ہیں جہاں جہاں پہ بھی ہیں, ان کی پریشانیوں کو دور کریں اور ان کو حل کرنے کی کوشش کریں, تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہوں گے تو عمران خان صاحب کے بھی فائدہ ہے اور بیسیکلی پاکستان کے لیے فائدہ ہے. تھینک یو جی. اگلا دیکھتے ہیں, یہ ہے جی, یہ بھی احمدین صاحب ہیں جی. یہ انہوں نے بھی کافی لمبی ای میل لکھی ہے. اصل میں اگر آپ مختصر لکھا کریں تو وہ زیادہ آسانی سے ہم پڑھ سکتے ہیں اور زیادہ ٹائم بھی نہیں لگے گا اور لوگوں کے مسائل بھی زیادہ حل ہونے شروع ہو جائیں گے. تو محمد صلاح الدین صاحب ہیں جی, یہ کہہ رہے ہیں جی کہ گزارش یہ ہے کہ گورنمنٹ تھرمل پاور پلانٹ انڈسٹری انرجی پاور ڈویژن میں بطور اسسٹنٹ فٹر یہ کام کر رہے ہیں, گزشتہ 7 سال سے خدمات انجام دے رہے ہیں جی. تو ان کو ذرا دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپ کی گوش گزار ایک درخواست لانا چاہتا ہوں کہ ہمارے تھرمل پاور پلانٹ کو اور پورے پاکستان کے تھرمل پاور پلانٹ کے 1753 ملازمین کو بیک جنبش قلم موجودہ حکومت نے سرپلس ملازم ڈکلیئر کر کے واپڈا کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں کم سکیل میں ایڈجسٹ کر دیا ہے. مثال کے طور پر بی پی ایس 16 اور سے 7 تک, جو کہ انتہائی درجے کا ظلم اور زیادتی ہے, جبکہ اس میں زیادہ تر ملازمین اپنی ریٹائرمنٹ کے قریب ہی اور کچھ کے ریٹائرمنٹ کے ڈاکومنٹ بھی تیار ہو چکے ہیں. دیکھیں یہ کتنا ظلم ہو رہا ہے. اور پھر انہوں نے بھی یہ لکھ دیا کہ اور ظلم یہ ہے کہ جو ملازمین اپنی ساری زندگی کی طاقت, جوانی اور محنت لگا کے ان پلانٹس کو چلاتے رہے, ان کو عمر کے اس حصے میں کم سکیل میں ایڈجسٹ کر کے ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں ٹرانسفر کر دیا گیا ہے, اور اس وجہ سے ان کے ریٹائرمنٹ واجبات بھی کلیئر نہیں ہوئے, اور کمپنی تبدیل ہونے کی وجہ سے ریٹائرمنٹ بینیفٹ بھی کم ہو گئے. اور پھر ظلم یہ ہے کہ اس میں عمر میں یہ لوگ فیلڈ ورک نہ سیکھ سکتے ہیں نہ کر سکتے ہیں, اور پھر پلانٹ کے لیے تیار کی گئی ورکر فورس پہ جو بجٹ لگا وہ بھی ضائع, اور ایک مخصوص پاور پلانٹ کے لیے تیار ورکر فورس بھی ضائع کرنے والی بات ہے. اور یہ سب کچھ حکومت صرف آئی پی پیز کو نوازنے کے لیے کر رہی ہے. یہ بڑا ظلم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو احمدین صاحب جو آپ نے, صلاح الدین صاحب جو آپ نے لکھا ہے, یہ بالکل ٹھیک بات ہے, اور اس میں اگر کہیں زیادتی ہو رہی ہے تو میرا خیال ہے کہ اس میں بہت جلد اس میں ایکشن لینا چاہیے, اور جو بھی منسٹر صاحب اس کو ہینڈل کر رہے ہیں ان کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ اتنا ظلم نہ کریں کہ جو لوگ ساری زندگی اپنا کام کرتے ہیں, جو لوگ آپ کی خدمت کرتے ہیں, اس ملک کی خدمت کرتے ہیں, وہ اپنے اس خدمت کے بدلے میں تنگ ہوں یا ذلیل ہوں, تو یہ بہت خطرناک بات ہے. یہ ان کا حق نہیں ہے, اور آپ کا فرض یہ نہیں. آپ کا فرض یہ ہے کہ آپ ان کی خدمت کریں اور ان کو آگے لے کے جائیں, جتنا بھی ہو سکتا ہے ان کی خدمت کر سکیں. اچھا جی, اگلا دیکھتے ہیں نظام علی صاحب کیا فرما رہے ہیں. نظام علی صاحب فرما رہے ہیں جناب کہ یہ کہاں سے ہیں, یہ لکھتے ہیں جی, a very good idea of a website for preliminary information for whistleblowers. There is news in today's Daily Dawn regarding a newly formed company in Pakistan. The partners of the projects are shady characters, people who are either convicted or indicted. بس وہ تھوڑا سا اسپیلنگ میں مسئلہ ہو جاتا ہے. Indicted people in bribery, extortion and کس میں اور جی, اینڈ کے بعد کیا ہے, اینڈ کے بعد کچھ نہیں, دیر از اینڈ منی لانڈرنگ, نیملی عارف حبیب, مری پیٹرولیم, لبرٹی ملز, فاطمہ گروپ, لکی گروپ اینڈ ایس ڈبلیو مائننگ. The PIA assets got unfrozen today by the Virgin Island courts today, and the party has applied for a new contract. How these people knew that the court order will be in favor of Pakistan, and not to mention hastily formed company ready to take over Recodic project with $6 billion. Please get it investigated and ask for help from your friend Dr. Qureshi. ڈاکٹر شاہد سے میں یہ بات کروں گا, ان سے پوچھوں گا کہ اگر ان کو اس بارے میں پتہ ہے تو وہ بھی اس میں کوئی نہ کوئی اپنا اوپینین دیں گے. I like your program and especially your ending prayer. I pray to the God Almighty for your good health. آمین جی, تھینک یو ویری مچ, جزاک اللہ. نظام الدین احمد علی صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کے جذبات کو بہت زیادہ قبول کرے, اور خاص طور پہ جس طریقے سے آپ نے یہ توجہ دلائی ہے اس جانب,
تو اس کے اوپر بھی ہماری گزارش ہوگی حکومت پاکستان سے کہ وہ اپنا کام کریں اور اس معاملے میں اس کو انویسٹیگیٹ کریں اور انویسٹیگیٹ کر کے کچھ نہ کچھ اس کا حل نکالنے کی کوشش کریں. تو آج 4-5 ہم نے ای میلز آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں, مزید بھی کریں گے, لیکن چونکہ ٹائم کی قلت ہوتی ہے اور آپ اکثر مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ اپنی ویڈیوز ذرا تھوڑی سی کم رکھیں, اور اکثر یہ مجھے دعائیں بھی دیتے ہیں کہ جی آپ بہت اچھا کام کریں لیکن آپ کے ویوز بہت کم آتے ہیں. دیکھیں میں ویوز کے لیے نہیں, میں ویلیوز کے لیے کام کرتا ہوں. میرا پرابلم ویوز نہیں ہے, میرا پرابلم یہ ہے کہ مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. ویوز ملیں یا نہ ملیں یہ اللہ کا کام ہے, بلکہ جن کو ویوز ملتے ہیں آپ یقین کریں, میرے دوست ہیں, میں ان کو دیکھ کے میں ماشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو اور نواز, کیونکہ جب ہم اس حسد سے اور نیگیٹیوٹی سے باہر نکلیں گے تو پھر ہم آزاد ہو جاتے ہیں. پھر آزاد بندہ جو ہوتا ہے وہی ہلکا پھلکا ہوتا ہے, اس کو یہ فکر نہیں ہوتا کہ میرے ویوز کے, میں تو بعد میں دیکھتا بھی نہیں ہوں کہ کتنے ویوز ہیں, اور ویوز اگر نہیں آئیں گے تو میں کام چھوڑ دوں گا, اور اگر خدا نہ خواستہ کام چھوڑ دوں گا تو پھر میرا سب سے بڑا غرق ہوگا کہ جب میں حکم اذاں کو چھوڑ دوں. تو اس لیے ویوز کی بخیر ہے, سب سے بڑی بات ہے ویلیوز کی. اور ویلیو کیا ہے ہماری؟ ہمارا دین ہے, ہمارا پاکستان ہے, اس کو ہم نے لے کے آگے بڑھنا ہے اور ہم چلتے رہیں گے. اور جو لوگ بھی اس سفر میں حصہ ڈال رہے ہیں, جتنے بھی ویوز آتے ہیں, میں ان کو بھی داد دیتا ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ نہیں پوچھنا کہ تمہیں ویوز کتنے ملے تھے, اللہ تعالیٰ نے یہ پوچھنا ہے تم نے کیا کیا تھا, اور یہی آپ کا بھی کام ہے. تو اس لیے مجھے لوگ کہتے ہیں آپ سبسکرائبرز کے لیے وہ کہا کریں کہ سبسکرائب کریں. اب وہ ہماری اس طرح ٹریننگ نہیں ہوئی ہوئی, ہم لوگ کہہ نہیں سکتے, یاد نہیں رہتا کئی دفعہ. تو اگر میرے کہنے سے ہی آپ نے سبسکرائب کرنا ہے تو پھر کیا سبسکرائب کرنا ہے؟ مزہ تو تب ہے نا کہ آپ دیکھیں کہ کانٹینٹ ٹھیک ہے تو پھر آپ سبسکرائب کریں, اور اگر کانٹینٹ ٹھیک نہیں ہے تو پھر آپ بے شک نہ کریں. میں تو نہیں کہتا کہ آپ ضرور کریں, کیونکہ اوبویسلی یہ آپ کی چوائس ہے. تو اگر میں نہیں کہتا اور آپ کو کانٹینٹ اچھا لگتا ہے تو پھر سبسکرائب ضرور کریں, اور پھر سبسکرائب ہی نہ کریں بلکہ اس کو لائک کریں اور اس کو شیئر بھی کریں دوستوں کے ساتھ, کیونکہ خیر کا جو کام ہے وہ آپ جب پھیلاتے ہیں تو پھر اس میں آپ کو ثواب بھی ملتا ہے. اور یہی ہمارا فرض بھی ہے کہ ہم حق کے معاملے میں تعاون کریں اور برائی کے کام معاملے میں تعاون نہ کریں. تو یہی ہمارا دین بھی ہمیں بتاتا ہے اور یہی ہماری ٹریننگ بھی بتاتی ہے. اس لیے آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرا فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیچرا تو دانی حساب کم و بیشرا. جس طرح کسانوں کو اجازت دیجیے, جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.